अच्छा, तो प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के लिए मैं जो टूल यूज़ करूँगा वो जो मेरा फेवरेट टूल है वो है वीट, उसी को मैं यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे हम चले जाते हैं वीट.dev पर और यहाँ पे हम गेट स्टार्टेड पर चले जाते हैं और बाय द वे इट इज़ प्रोनाउंस्ड एज दिस, ठीक है, तो लाइक वीट, ठीक है। नीचे चले जाते हैं, इसके हम कमांड्स देख लेते हैं। तो कमांड है ये npm create वीट एट लेटेस्ट। तो टर्मिनल पे npm create वीट एट लेटेस्ट रिएक्ट ऐप, ठीक है। हम यूज़ करेंगे रिएक्ट और जावास्क्रिप्ट, ठीक है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, डायरेक्टरी में चले जाना है, तो cd रिएक्ट ऐप और npm इंस्टॉल। अब हमारे पास सारी की सारी डिपेंडेंसीज इंस्टॉल हो चुकी हैं, तो हम इस फोल्डर को कोड में ओपन करते हैं, विजुअल स्टूडियो कोड में। तो ये हमारा प्रोजेक्ट है। सोर्स में चले जाते हैं और कुछ हम यहाँ पे जो स्टाइल्स हैं वो यहाँ से कुछ हम रिमूव कर देते हैं जो कि वीट ने जनरेट किए हुए हैं। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, बल्कि इस फाइल को डिलीट कर देते हैं, ठीक है। index.css है, इसको भी मैं फ़िलहाल स्टाइल्स को रिमूव कर देता हूँ, बल्कि इसको भी डिलीट कर देते हैं, ठीक हो गया। app.jsx में है जो भी कोड है सारा का सारा हटा के RAFCE एक नया कंपोनेंट बना देंगे, ठीक हो गया। मेन में चले जाते हैं, क्योंकि हमने मेन में ये इंपोर्ट की हुई है तो उसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं फ़िलहाल। स्टाइलिंग हम बाद में करेंगे, फ़िलहाल हम जो कॉन्टेक्स्ट API है उसको देखते हैं। npm run dev और ये हमारे पास प्रोजेक्ट खुल गया, ठीक हो गया। तो ऐप यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। अच्छा, अब हमने क्या करना है कि अब हमने एक लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स बनानी है। लेट्स से कि हम ना एक वेबसाइट बना रहे हैं या वेब एप्लीकेशन बना रहे हैं जो कि होगी ई-कॉमर्स टाइप। तो उसमें हमारे पास एक लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स होंगे और प्रोडक्ट कार्ड, उसके जैसे फंक्शनैलिटी को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। तो मैं जाता हूँ यहाँ से एक एक फ़ोल्डर बना लेता हूँ, फ़ोल्डर लिब या फिर लाइब्रेरी हम इसको कहते हैं, और इसके अंदर मैं बना लेता हूँ एक products.js की फ़ाइल। तो यहाँ मैं ChatGPT पर आ जाता हूँ और इसको मैं कहता हूँ कि कैन यू जनरेट मी अ लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स ऑब्जेक्ट्स फॉर जावास्क्रिप्ट। ऑलराइट, तो इसने मेरे लिए जनरेट कर दिए है। मैं उसको यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ, वापस आता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। और फाइनली इस लिस्ट को मैं यहाँ से एक्सपोर्ट कर देता हूँ एज ए डिफ़ॉल्ट लिस्ट। अब हम बनाएंगे एक कंपोनेंट्स का फोल्डर और यहाँ पे हम बनाते हैं एक प्रोडक्ट list.jsx कंपोनेंट। और आई एम श्योर कि आपको पता होगा कि RAFC किस तरह से हम यूज़ कर पा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास एक प्लगइन है ES7 प्लस बाय दिस गाय, ठीक है। तो जो भी ये है, वापस से आते हैं हम प्रोडक्ट्स लिस्ट में। अब यहाँ पे मैं उन प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट कर देता हूँ। तो इंपोर्ट प्रोडक्ट फ्रॉम lib/products और यहाँ पे हम इन प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले कर देते हैं। तो मैं एक अनऑर्डर्ड लिस्ट ले रहा हूँ और इसके अंदर मैं प्रोडक्ट्स की लिस्ट पर मैप फंक्शन यूज़ करूँगा। यहाँ से एक प्रोडक्ट लूँगा और उसको मैं एक li प्रिंट कर दूँगा। मुझे उसका सिर्फ चाहिए प्रोडक्ट का नेम, ठीक है। और यहाँ पे रिएक्ट को खुश करने के लिए हम इसको यहाँ पे की भी दे देते हैं। तो product.id उसकी की हो गई। अब हम इस प्रोडक्ट लिस्ट को अपने ऐप कंपोनेंट में रेंडर करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ प्रोडक्ट लिस्ट और ये नहीं इंपोर्ट कर रहा तो मैनुअली कर लेते हैं इंपोर्ट प्रोडक्ट लिस्ट फ्रॉम components/product list, दिस इज़ अ लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट्स। अब हम करते हैं एक नए कंपोनेंट बनाते हैं प्रोडक्ट लिस्ट item.jsx, ठीक हो गया, RAFCE। और यहाँ पे मैं इंडिविजुअल लिस्ट आइटम प्रिंट करूँगा और उसकी स्टाइलिंग थोड़ी सी हम चेंज करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक सिंगल लिस्ट आइटम रेंडर करूँगा और इसके लिए मुझे चाहिए होंगे प्रॉप्स। तो प्रॉप में मैं ले लूँगा प्रोडक्ट सिंगल प्रोडक्ट और उसको हम यहाँ पे रेंडर कर देंगे। तो
product.id. ٹھیک ہو گیا. اب میں جاتا ہوں پروڈکٹ لسٹ پہ, اور یہاں پہ بجائے سے کہ میں یہاں پہ اس کو اس طرح سے وہ کروں, میں یہاں پہ پروڈکٹ لسٹ آئٹم اس کو پرنٹ کر دیتا ہوں. سو پروڈکٹ لسٹ آئٹم. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے اندر ہم پراپس دے رہے ہیں اس طرح سے, لیکن میں اس طرح سے نہیں دینا چاہتا, میں اس طرح سے دیتا ہوں. تو پروڈکٹ, اور پروڈکٹ میں ہم کیا دیں گے, یہ والی پروڈکٹ. واپس آ کے دیکھتے ہیں تو یہ 1 2 سے 10 آ رہے ہیں. اگر میں سنگل آئٹم دیکھوں تو ہاں, نیم یہاں پہ ہم نے پرنٹ کرنا تھا, ہم نے آئی ڈی پرنٹ کی ہوئی ہے. تو اب دیکھیں گے تو بیوٹیفل رزلٹ ہو گیا. تو ہم نے یہاں پہ تھوڑی سی ڈرلنگ کی ہے, ہم اور بھی ڈرلنگ کر سکتے تھے, لیکن آئی تھنک فی الحال اتنا کافی ہے. اور اسٹائلنگ آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ اسٹائلنگ اس میں اپلائی نہیں ہے, اسٹائلنگ میں بعد میں اپلائی کروں گا. فی الحال ہم اس کی فنکشنالٹی پہ کام کرتے ہیں. جب فنکشنالٹی اس کی پوری ہو جائے گی تو ہم اس کے بعد اس کو اسٹائلنگ کریں گے اور اس کو بڑا خوبصورت بنا دیں گے. اچھا, اب ہم نے بنانے ہیں کانٹیکسٹ. ٹھیک ہے, تو میں چلا جاتا ہوں اپنے ایپ فولڈر میں, ایپ کمپوننٹ میں, اور یہاں پہ میں یوز کروں گا ریئیکٹ کی کانٹیکسٹ اے پی آئی. تو ریئیکٹ میں ہمارے پاس ایک فنکشن ہے کریٹ کانٹیکسٹ. اس کو اس طرح سے سمجھ لیں کہ ہم ایک گلوبل اسٹیٹ کے لیے ایک کانٹیکسٹ بنا رہے ہیں. تو فی الحال جو ہمارے پاس کمپوننٹس ہیں تو اس میں ہے ہمارے پاس پروڈکٹ لسٹ, تو ہم اس کے لیے ایک کانٹیکسٹ بنا لیتے ہیں. تو کریٹ کانٹیکسٹ ایک فنکشن ہے جو کہ ہمیں کانٹیکسٹ ریٹرن کرتا ہے, اس کو میں اسٹور کر دیتا ہوں پروڈکٹس کانٹیکسٹ. اب ہم نے پروڈکٹ کانٹیکسٹ تو بنا لیا ہے, اب ہم اس کو یوز کریں گے. تو ہم اس کو نارملی جس طرح ہم کمپوننٹس کا ٹری رینڈر کرتے ہیں, سملرلی اس کو بھی ہم اسی طرح یوز کرتے ہیں. تو بجائے اس کہ میں یہاں پہ ڈیو کو کروں, میں یہاں پہ کرتا ہوں کہ پروڈکٹس کانٹیکٹ ڈاٹ پرووائڈر. ٹھیک ہے, یہ بھی لکھ لیتے ہیں پرووائڈر. اب ہم نے یہاں پہ ویلیوز دینی ہے. اب ہم کون سی ایسی اسٹیٹس ہیں جو کہ ہم گلوبلی مینیج کرنا چاہ رہے ہیں, وہ ہم نے فی الحال بنائی نہیں ہے, تو ہم یہاں پہ بنا لیتے ہیں. تو یہاں پہ ہم ایک گلوبل اسٹیٹ بنا لیتے ہیں یوز اسٹیٹ ہک کے ذریعے سے, اور اس کو انیشلی میں ویلیو دے دیتا ہوں 0, اور میں ایک لسٹ میں اس کو ڈی اسٹرکچر کر دیتا ہوں. تو میں کہہ دیتا ہوں کہ سلیکٹڈ پروڈکٹ اور سیٹ سلیکٹڈ پروڈکٹ. اب یہ وہ اسٹیٹ ہے جس کو میں گلوبلی مینیج کرنا چاہ رہا ہوں. تو ہم یہ والی جو اسٹیٹس ہیں اس پرووائڈر کو ایز اے ویلیو پراپ پاس کر دیتے ہیں. تو اس میں ہمارے پاس ایک پراپ ہے ویلیو, اور اس کے اندر ہم ایک نیا آبجیکٹ ڈالتے ہیں جس میں ہم یہ سلیکٹڈ پروڈکٹ اور سیٹ سلیکٹڈ پروڈکٹ پاس کر دیتے ہیں, تاکہ ہم اس کو کہیں پر بھی یوز کر سکیں. اور دوسری چیز ایک میں نے آپ کو بتانی ہے کہ ہم یہاں پہ جو کانٹیکسٹ بنا رہے ہیں, ہم اپنے روٹ ایلیمنٹ یعنی روٹ کمپوننٹ پہ بنا رہے ہیں, جو کہ ہمارے پاس ہے ایپ. اب اس سے پیچھے ہمارے پاس کوئی اور کمپوننٹ نہیں ہے, سارے کے سارے کمپوننٹس اسی کے بعد اسی کے اندر شروع ہو رہے ہیں اور ایک ٹری بنتا جا رہا ہے. تو ہم نے یہ ویلیوز یہاں پہ پاس کر لی ہیں. اب جہاں پہ بھی ہم نے یہ ویلیوز یوز کرنی ہیں وہاں پہ ہم سیم اسی کانٹیکسٹ کو یوز کریں گے. تو مثال کے طور پر میں جاتا ہوں پروڈکٹ لسٹ آئٹم پہ, اور یہاں پہ میں نے اس آئٹم کی اسٹیٹ چینج کرنی ہے. تو یہاں پہ میں اس کانٹیکسٹ کو یوز کروں گا. تو میں امپورٹ کر لیتا ہوں, امپورٹ یوز کانٹیکسٹ فرام ریئیکٹ, اور جو ہم نے کانٹیکسٹ کریٹ کیا ہے پروڈکٹس اس کو بھی میں امپورٹ کر لیتا ہوں. تو یہاں پہ میں یوز کانٹیکسٹ کو یوز کرتا ہوں. ایسے ہم نے کون سا کانٹیکسٹ یوز کرنا تھا, اگر میں جاؤں ایپ پہ تو ہم نے یہ والا کانٹیکسٹ کریٹ کیا ہے. اب اس کو ہم نے یہاں پہ آ کے یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے مجھے سب سے پہلے اس کو یہاں سے ایکسپورٹ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ ایک وارننگ آ رہی ہے, اس کو بھی ہم تھوڑی دیر تک فکس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, واپس چلے جاتے ہیں یہاں پہ, اور یہاں پہ ہم وہ پروڈکٹس کانٹیکسٹ امپورٹ کر دیتے ہیں. اب یہ ہمیں ایک آبجیکٹ ریٹرن کرے گا جس کو ہم یہاں پہ رائٹ اوے ڈی اسٹرکچر کر لیتے ہیں, اور اس میں سے میں ویلیوز لے لیتا ہوں کون کون سی, سلیکٹڈ پروڈکٹ اور سیٹ سلیکٹڈ پروڈکٹ. ٹھیک ہے, اس میں سے ایک ہمارے پاس ویلیو ہے اور دوسرا ہمارے پاس سیٹر فنکشن ہے. تو اب ہم اس کو, اور اس پہ جو آن کلک کا ایونٹ ہے سیٹ کر دوں سلیکٹڈ پروڈکٹ, اور اس میں میں اس پروڈکٹ کی آئی ڈی سیٹ کر دوں. اب ہم آ جاتے ہیں اس وارننگ کی طرف. تو کہتے ہیں کہ فاسٹ ریفریش اونلی ورکس وین اے فائل اونلی ایکسپورٹس کمپوننٹس موو یور ریئیکٹ کانٹیکسٹ ٹو اے سیپریٹ فائل. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم یہاں پہ ایک نیا فولڈر بناتے ہیں ود دا نیم آف کانٹیکسٹس. ٹھیک ہو گیا.
तो यहाँ पे एक नया कॉन्टेक्स्ट बनाएंगे हम, प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट डॉट JS। मैं JSX नहीं बना रहा, मैं सिंपल JS बना रहा हूँ। ठीक हो गया। अब हम जाते हैं यहाँ से और इस कॉन्टेक्स्ट को यहाँ से हटा के यहाँ पे पेस्ट कर देते। हमें क्रिएट कॉन्टेक्स्ट चाहिए तो हम यहाँ से इसको इंपोर्ट नहीं कर पा रहे, तो हम यहाँ पे इसको मैनुअली इंपोर्ट कर देते हैं। तो इंपोर्ट क्रिएट कॉन्टेक्स्ट फ्रॉम रिएक्ट। ठीक हो गया। अब हमें ये कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे भी चाहिए होगा क्योंकि हम यहाँ पे इसको यूज़ कर रहे हैं। ठीक है। और बाय द वे इसकी अब हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है तो हम इसको डिलीट कर देते हैं। अब मैं करता हूँ कि इंपोर्ट प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट फ्रॉम कॉन्टेक्स्ट फोल्डर और यहाँ पे प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट। अब हमें यहाँ पे एरर नहीं आना चाहिए, लेकिन फिर भी एक एरर आ रहा है। तो उसका रीज़न ये है कि हमने यहाँ पे तो इसकी इंपोर्ट चेंज कर दी, लेकिन वही प्रोडक्ट कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे भी यूज़ हो रहा है और इसकी इंपोर्ट यहाँ पे हमने चेंज नहीं की। तो हमें प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट चाहिए, ऐप में से नहीं। यहाँ पे एक फोल्डर होगा कॉन्टेक्स्ट का और उसमें है प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट। ठीक है। अगर मैं इसको अब रिफ़्रेश करूँ तो वी आर गेटिंग द डेटा बैक। अगर मैं इसमें क्लिक करूँ, ठीक है, सारा कुछ काम कर रहा है। अब मैं क्या करता हूँ कि अब हम इसको स्टाइलिंग देते हैं ताकि हमें पता चले कि हम जो इससे क्लिक करके इसकी आईडी ले रहे हैं तो उसका मकसद क्या है। तो स्टाइलिंग के लिए मैं यूज़ करूँगा द पॉपुलर बूटस्ट्रैप। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी करके एज ए डिपेंडेंसी इंस्टॉल करूँगा। तो मैं यहाँ आ जाता हूँ, एक नया टर्मिनल खोल लेता हूँ, न्यू टर्मिनल, और यहाँ पे कमांड पेस्ट कर देता हूँ। ये इंस्टॉल हो चुका है, ब्यूटीफुल। अब चले जाते हैं हम main.jsx में। ठीक है। और यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर देता हूँ bootstrap /dist /css bootstrap.css। अब आ जाते हैं हम अपनी प्रोडक्ट्स लिस्ट में और यहाँ पे मैं इसको क्लास दे देता हूँ लिस्ट ग्रुप। स्टाइलिंग थोड़ी सी चेंज हो गई। अब हमने लिस्ट आइटम को क्लास देनी है, तो लिस्ट आइटम पे चले जाते हैं और यहाँ पे हम इसको क्लास दे देते हैं, क्लास नेम लिस्ट ग्रुप आइटम। तब हमारे पास लिस्ट की स्टाइलिंग चेंज हो चुकी है। अभी करंटली हमारी जो लिस्ट है बिल्कुल एजेस को टच कर रही है। तो मैं जाता हूँ ऐप कंपोनेंट में और यहाँ पे मैं एक डिव रेंडर करता हूँ। यहाँ से इसको उठाया, यहाँ पे डाला और यहाँ पे मैं इसको क्लास दे देता हूँ कंटेनर मीडियम। तो अब हमारे पास थोड़ी सी एजेस से जगह खाली हो चुकी है और टॉप से मैं इसको थोड़ा सा मार्जिन दे देता हूँ, तो मार्जिन टॉप 5। ठीक हो गया। तो ये हमारे पास एक ब्यूटीफुल लिस्ट आ गई है। अब मैं ये चाहता हूँ कि जब मैं किसी एक आइटम पर क्लिक करूँ तो वो वाली स्टेट एक्टिव हो जाए और वो आइटम हाईलाइट हो जाए। तो इसके लिए अगर हम जाएं वापस से अपनी प्रोडक्ट लिस्ट आइटम पे, तो यहाँ पे अगर हम इसको एक और क्लास दे दें एक्टिव की, तो हमारे पास उसका स्टाइल चेंज हो जाता है। लेकिन ये स्टाइल सब पर अप्लाई हो रहा है। तो अब हमने क्या करना है कि अब हमने इस स्टेट के ज़रिए से ये पता करना है कि हमारे पास कौन सा आइटम क्लिक हुआ है, तो उसके मुताबिक हम इसको ये क्लास देंगे। तो हमने थोड़ी देर पहले प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट से ये सेलेक्टेड प्रोडक्ट और सेट सेलेक्टेड प्रोडक्ट लिए थे। इसको हम फ़िलहाल यूज़ नहीं कर रहे थे, लेकिन अब इसकी बारी आ गई है, तो अब इसको हम डायनेमिकली रेंडर करते हैं। तो मैं कहता हूँ कि अगर हमारे पास सेलेक्टेड प्रोडक्ट जो है और जो प्रोडक्ट आईडी है अगर ये सेम है तो उसको एक्टिव कर दे, अदरवाइज जस्ट लिस्ट ग्रुप रिटर्न कर दे। तो अगर मैं यहाँ पे वापस आऊँ तो अब मैं किसी भी आइटम पे क्लिक करूँगा तो वो सेलेक्ट हो रहा है। ठीक है। तो यही वजह थी कि हम यहाँ पे इसको सेट सेलेक्टेड प्रोडक्ट करके वो करंट आईडी इसको दे रहे थे। अच्छा, अब हम ये करते हैं कि हमने फंक्शनैलिटी तो बना ली है, अब हम इसमें थोड़ी सी कोड में फॉर्मेटिंग करते हैं इस तरह से कि हम कोड को थोड़ा सा और ऑर्गेनाइज कर देते हैं। तो मैं जाता हूँ यहाँ पे और हमारे पास जो ऐप कंपोनेंट था, अब हमने यहाँ पे ये जो प्रोवाइडर हमने यूज़ किया है कि प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट डॉट प्रोवाइडर, फिर यहाँ पे वैल्यूज़ दिए हैं। तो हमारे पास ये जो फाइल है इसमें हम कुछ और भी प्रोवाइडर्स डालेंगे। तो जितनी ज़्यादा प्रोवाइडर्स हम डालेंगे तो ये कोड थोड़ा सा मैसी हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ कि इसको थोड़ा सा ऑर्गेनाइज कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम जाते हैं और यहाँ पे एक नया फोल्डर मैं बनाता हूँ प्रोवाइडर्स के नाम से। पहला प्रोवाइडर डालेंगे प्रोडक्ट्स प्रोवाइडर डॉट JSX। अब ये एक कंपोनेंट होगा, ठीक है, क्योंकि ये हमारे पास एलिमेंट्स को रेंडर करेगा। अब मैं जाता हूँ वापस यहाँ पे और यहाँ से
ये वाला कंपोनेंट हटा देता हूँ और उसको मैं यूज़ करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो RAFCE ये आ गया। अब यहाँ पे हमें प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट चाहिए, तो मैं इसको इंपोर्ट कर देता हूँ, इंपोर्ट प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट फ्रॉम दिस फोल्डर, और यहाँ पे हम उसको यूज़ कर देते हैं। तो इसके बजाय मैं करता हूँ कि प्रोडक्ट्स कॉन्टेक्स्ट डॉट प्रोवाइडर, इस तरह से, और यहाँ पे हम जो भी आगे एलिमेंट्स आएंगे, जैसे कि ये वाला आ रहा है, तो हम वो यहाँ पे एज ए चिल्ड्रन पास कर देंगे। तो इसको चाहिए होगा चिल्ड्रन क्रॉप्स, और वो चिल्ड्रन हम यहाँ पे प्रिंट कर देंगे। अब हम वापस जाते हैं app.jsx में, और यहाँ से हम इस स्टेट को भी उठाते हैं और इसको हम यहाँ पे डाल देते हैं, ताकि अब स्टेट्स ये प्रोवाइडर मैनेज करेगा। वापस हम यहाँ पे जाते हैं, हमें यूज स्टेट की ज़रूरत नहीं है और ना हमें इस कंसोल लॉग की ज़रूरत है, ठीक है, ना हमें इस कॉन्टेक्स्ट की ज़रूरत है। हमें चाहिए अब ये प्रोडक्ट्स प्रोवाइडर, ठीक है। यहाँ पे हम स्टेट को इंपोर्ट कर देते हैं, नहीं कर रहे तो हम मैनुअली कर देते हैं इंपोर्ट यूज़ स्टेट फ्रॉम रिएक्ट, और यहाँ पे हम एज अ वैल्यू इन दोनों चीज़ों को दे देते हैं। तो सेलेक्टेड प्रोडक्ट और सेट सेलेक्टेड प्रोडक्ट। अब हमारे पास जो भी ये प्रोवाइडर है, जो भी इसकी वैल्यूज़ होंगी, हम यहाँ से वो हम यहीं से सेट करेंगे। तो हम जाते हैं वापस ऐप में और यहाँ पे इसको इंपोर्ट करते हैं। तो अगर मैं जाऊँ यहाँ पे और कहूँ प्रोडक्ट्स प्रोवाइडर, ये इंपोर्ट हो जाएगा, और यहाँ पे हम इसको सिंपली इस तरह से रन कर देते हैं। अगर मैं इसको यहाँ पे चिल्ड्रन ना देता और चिल्ड्रन आगे पास ना करता, तो हम ये कंपोनेंट इसको आगे नहीं दे सकते थे। अगर मैं इसको यहाँ से हटाऊँ और इसको यहाँ से हटाऊँ, तो यहाँ पे हम पास नहीं कर सकते, ठीक है, हमारे पास एरर आ रहा है, ठीक हो गया। तो हमें ये यहाँ पे ज़रूरी है। मैं इसको अंडू करता हूँ, ठीक है, अगर मैं वापस जाऊँ तो इट्स वर्किंग अगेन। अब हम जाते हैं और कंपोनेंट्स के फोल्डर में लिस्ट आइटम में एक बटन ऐड करते हैं, ऐड टू कार्ट बटन। तो यहाँ पे मैं बटन ऐड कर देता हूँ और उसमें कहता हूँ ऐड टू कार्ट। इसके बाद हम इसको क्लासेस दे देते हैं। तो क्लास होगी सबसे पहले BTN और BTN प्राइमरी, ताकि ब्लू कलर का बटन आ जाए, ठीक है। और बाय द वे मेरा नहीं ख्याल कि हमें इस स्टेट की ज़रूरत है, ये बैकग्राउंड वाले की, तो मैं इसको यहाँ से सिंपली रिमूव कर देता हूँ। तो ये हटाया, ये वाली हटाई, और हमें सिर्फ ये स्टेट चाहिए। अब हमें यहाँ पे सेलेक्टेड प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं है, तो हम सिंपली इसको यहाँ से हटा देते हैं, और जस्ट सेट करना है हमने यहाँ से, तो हम यहाँ पे उसको सेट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास बटन्स ऐड हो चुके हैं, और अब हम क्या करते हैं कि बटन्स को ना मैं इस साइड पर लेकर आता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक क्लास यूज़ करूँगा फ्लेक्स की, तो D-फ्लेक्स। इसके बाद मैं करता हूँ जस्टिफाई कंटेंट बिटवीन, ठीक हो गया। तो इससे हमारे पास बटन सारे यहाँ पे आ गए। अब मैं क्या करता हूँ कि जब बटन क्लिक हो तब ये प्रोडक्ट आईडी सेलेक्ट हो, ठीक है। अच्छा, अब हमने ऐड टू कार्ट का बटन बनाया है। अब कार्ट में हमने स्टेट्स मैनेज करनी है, तो उसके लिए भी हमें कार्ट की जो स्टेट है उसको ग्लोबल करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं जाता हूँ वापस यहाँ पे, और यहाँ पे एक नया कॉन्टेक्स्ट क्रिएट करता हूँ, वो होगा कार्ट कॉन्टेक्स्ट डॉट JS, ठीक हो गया। यहाँ पे हम क्रिएट कॉन्टेक्स्ट यूज़ करते हैं रिएक्ट से। ये एक फंक्शन है जो कि हमें एक कॉन्टेक्स्ट रिटर्न करेगा, और उसको मैं कह देता हूँ कार्ट कॉन्टेक्स्ट, और इसको हम यहाँ से एक्सपोर्ट कर देते हैं। अब हमें इस कॉन्टेक्स्ट के लिए एक नया प्रोवाइडर चाहिए, तो हम एक नया प्रोवाइडर बना देते हैं। तो कार्ट प्रोवाइडर डॉट JSX, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे RAFCE करके कंपोनेंट जनरेट कर देते हैं, और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे अपना कार्ट कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइडर, कार्ट कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। ये इंपोर्ट नहीं कर रहा, तो हम इसको मैनुअली इंपोर्ट करते हैं, कार्ट कॉन्टेक्स्ट फ्रॉम, कॉन्टेक्स्ट के फोल्डर में है कार्ट कॉन्टेक्स्ट। अब हम यहाँ पे इसका प्रोवाइडर यूज़ करेंगे, तो प्रोवाइडर, और यहाँ पे हम वैल्यूज़ में दे देंगे वो स्टेट जो कि हमने ग्लोबली मैनेज करनी है, तो हम यहाँ पे बना देते हैं यूज़ स्टेट के ज़रिए से। अच्छा, बाय डिफ़ॉल्ट कार्ड जो होगी वो एक एम्प्टी एरे होगी, ठीक है, एक एम्प्टी लिस्ट होगी, और उसके बाद हम उस कार्ड की जो एरे है उस लिस्ट को हम एप्लीकेशन के अंदर कहीं से भी मैनेज कर रहे होंगे,
تو میں یہاں پہ ویریبلز یوز کر لیتا ہوں کارٹ آئٹمس اور سیٹ کارٹ آئٹمس، ٹھیک ہے، اور یہ ہم یہاں پہ پاس کر دیتے ہیں، تو کارٹ آئٹمس اور سیٹ کارٹ آئٹمس ٹھیک ہو گیا، ہمارے پاس پرووائڈر ہمارا ریڈی ہے، اور یہاں پہ کارٹ پرووائڈر کے بجائے ہمیں یہاں پہ چلڈرن چاہیے تاکہ ہم یہاں پہ ایلیمنٹس یا کوئی بھی ڈیٹا پاس کر سکے، تو میں یہاں پہ کرتا ہوں چلڈرن، ٹھیک ہو گیا، ہمارا کارٹ پرووائڈر بھی ریڈی ہے۔ اب ہم جاتے ہیں اپنے ایپ میں اور یہاں پہ کارٹ پرووائڈر یوز کرتے ہیں، تو کارٹ پرووائڈر، ٹھیک ہے، امپورٹ نہیں ہوا تو ہمیں دوبارہ سے امپورٹ کرنا پڑے گا، میں کہتا ہوں کہ امپورٹ کارٹ پرووائڈر فرام پرووائڈر سلیش کارٹ پرووائڈر، تو لیٹس سی کہ ہماری پروڈکٹس کام کر رہی ہیں کہ نہیں، ٹھیک ہے، تو ایڈ ٹو کارٹ ہے تو دیر از نو ایرر ان دا کنسول، تو اٹ مینس کہ ہماری جو فنکشنالٹی ہے ٹھیک ہے۔ اب ہم کیا کرتے ہیں کہ جب یہ بٹن کلک ہو تو میں کہتا ہوں کہ جو یہ والی لسٹ ہے اس میں ایک آئٹم ایڈ ہو جائے، تو کیسے کریں گے؟ بڑا سمپل ہے، میں جاتا ہوں پروڈکٹ لسٹ آئٹم میں اور یہاں پہ جو ہم بٹن رینڈر کر رہے ہیں آن کلک پہ میں کہتا ہوں کہ ایک فنکشن کال ہوگا اور اس میں ہم کارٹ آئٹمس کی جو گلوبل اسٹیٹ ہے اس میں ہم اضافہ کریں گے ایک نیو پروڈکٹ کا، تو اس کو یوز کرنے کے لیے ہمیں یہاں سے چاہیے ایک اور کانٹیکسٹ، کون سا کانٹیکسٹ چاہیے ہوگا؟ کارٹ کانٹیکسٹ، ٹھیک ہے، اس میں سے ہم لے لیتے ہیں فی الحال کے لیے سیٹ کارٹ آئٹمس، اور ہم یہاں پہ جب بٹن کو کلک کریں گے تو میں کہتا ہوں کہ سیٹ کارٹ آئٹمس، اور اس میں ہم دے دیں گے ایک ایرے۔ نا آپ کو پتہ ہوگا کہ جب بھی ہم ایرے کو اپڈیٹ کرتے ہیں یا ایرے کی اسٹیٹ کو مینیج کرتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں ایک نیو ایرے بنانی پڑتی ہے اور اس میں ہم جو نیو انٹری ہوتی ہے وہ ڈال دیتے ہیں، تو میں پروڈکٹ ڈال رہا ہوں جو کہ ہمارے پاس سنگل پروڈکٹ ہے، لیکن اگر ہمارے پاس ایرے میں پہلے سے پروڈکٹس ہیں تو اگر ہم اس طرح سے ڈالیں گے تو جو پرانے والے پروڈکٹس ہیں وہ سارے کے سارے ڈیلیٹ ہو جائیں گے، تو اس کے لیے میں کیا کرتا ہوں کہ میں اس میں سے جو پرانی پروڈکٹس ہیں اس کو بھی امپورٹ کر دیتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ کارٹ آئٹمس وہ بھی آ جائیں اور یہاں پہ نیو پروڈکٹ ایڈ ہو، اور اس کے بعد جو پرانے کارٹ آئٹمس ہیں وہ یہاں پہ میں اس کو اسپریڈ کر کے ایڈ کر دیتا ہوں، تو اس سینیریو میں کیا ہو رہا ہے کہ ہم ایک نئے پروڈکٹ ایڈ کر رہے ہیں اس لسٹ میں، اور اس کے جو پرانے پروڈکٹس ہیں اس کو ہم یہاں پہ ڈی اسٹرکچر کر کے کاپی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو اگر میں اپنا براؤزر دیکھوں تو دیر از نو ایشو، اگر میں اس کو سیٹ آئٹمس کے بجائے یہاں پہ اس کے ساتھ ساتھ بلکہ میں یہاں پہ کنسول پر لاگ بھی کر لوں تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، تو کارٹ آئٹمس ٹھیک ہو گیا، ایڈ ٹو کارٹ، ہمارے پاس کارٹ میں کتنے آئٹمس ہیں؟ 3، ٹھیک ہو گیا، اگر میں اس کو ریفریش کروں یہ والا ایڈ کروں گا، فی الحال ایمٹی ہے کیونکہ اسٹیٹ بعد میں چینج ہوگی، ٹھیک ہے، لیکن اگر میں اس پہ کلک کروں تو ہمارے پاس یہ پرانے والا آئٹم آ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری فنکشنالٹی کام کر رہی ہے۔ اب ہم جاتے ہیں اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں اور ایک کارٹ کمپوننٹ بناتے ہیں، تو کمپوننٹس کے فولڈر میں ایک نیا کمپوننٹ بناؤں گا کارٹ ڈاٹ جی ایس ایکس RAFCE، اور یہاں پہ اگین میں ایک ان آرڈرڈ لسٹ لوں گا جس کی کلاس ہوگی لسٹ گروپ آئٹم، اور اس کے اندر ہم جو کارٹ آئٹمس ہیں اس کو یوز کریں گے، تو اس کے لیے مجھے یہاں پہ یوز کانٹیکسٹ چاہیے ریئیکٹ سے، اور اس کے اندر میں دوں گا کارٹ کانٹیکسٹ جو کہ امپورٹ نہیں ہو رہا، تو میں اس کو مینولی کر لیتا ہوں، تو کارٹ کانٹیکسٹ فرام کانٹیکسٹ سلیش کارٹ کانٹیکسٹ، اس سے ہم جو آبجیکٹ لیں گے تو اس کو ہم یہاں پہ ڈی اسٹرکچر کر لیتے ہیں، اور یہاں پہ میں اس سے لے لیتا ہوں کارٹ آئٹمس، ٹھیک ہے، کارٹ آئٹمس ہمیں مل چکے ہیں، اب ان کارٹ آئٹمس کو ہم یہاں پہ میپ کر دیتے ہیں، تو کارٹ آئٹمس ڈاٹ میپ، ایک آئٹم آئے گا یہاں سے اور اس کو ہم LI کے اندر ڈال دیتے ہیں، تو آئٹم ڈاٹ نیم، ٹھیک ہو گیا، ریئیکٹ کو خوش کرنے کے لیے ہم یہاں پہ کی بھی دے دیتے ہیں، تو آئٹم ڈاٹ ID، میں جاتا ہوں واپس سے ایپ میں
اور پروڈکٹ لسٹ کے بعد یا اس سے پہلے کر لیں، اس سے پہلے کر لیتے ہیں، کارٹ کمپوننٹ کو میں رینڈر کر لیتا ہوں۔ اگر میں واپس آؤں اس کو ریفریش کروں تو یہاں پہ ہمارے پاس اگین ایڈ ٹو کارٹ ہمارے پاس آ گیا، ٹھیک ہے، اس کو کروں آ گیا، یہ بھی آ گیا، یہ بھی آ گیا۔ ناؤ لیٹ می شو یو کہ اگر ہم پروڈکٹ لسٹ آئٹم میں یہ چیز نہ کرتے تو کیا ہوتا، ٹھیک ہے۔ اگر میں واپس آؤں ریفریش کروں، اس کو ایڈ کیا وائرلیس ماؤس آ گیا، اس کو ایڈ کیا وائرلیس ماؤس ڈیلیٹ ہو گیا، اس کو ایڈ کیا تو واٹر باٹل آ گیا، اور جو پرانی چیز تھی وہ ڈیلیٹ ہو گئی۔ تو اس لیے ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم یہاں پہ نیو پروڈکٹ لے دیتے ہیں اور اس کے بعد یا اس سے پہلے، میں اس دفعہ اس سے پہلے کر لیتا ہوں، اس سے پہلے جو کارٹ آئٹمس ہیں جو اس میں پرانے آئٹمس پڑے ہیں ان کو ڈیسٹرکچر کر لیتا ہوں، اور دین اس کے بعد جو ہماری نئی پروڈکٹ ہے اس کو میں یہاں پہ ایڈ کر دیتا ہوں۔ تو اب اگر میں واپس آؤں ریفریش کروں، ایڈ ٹو کارٹ آ گیا، ایڈ ٹو کارٹ نیو آ گیا، ایڈ ٹو کارٹ، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے پاس کارٹ بنتی جا رہی ہے۔ ایک چیز آپ نے نوٹ کی ہے کہ ہمارے پاس اسٹائلنگ یہاں پہ اپلائی نہیں ہے، تو ہم وہ جلدی سے اپلائی کر لیتے ہیں۔ کارٹ میں جاتے ہیں، اس کو میں کہتا ہوں کلاس لسٹ گروپ آئٹم، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے پاس یہ آ گئی ہے، لیکن پھر بھی ہاں یہ جسٹ لسٹ گروپ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو ہمارے پاس کارٹ ہو گئی اور یہ ہمارے پاس پروڈکٹس کی لسٹ ہو گئی۔ ہم تھوڑی سی ہیڈنگس بھی ڈال لیتے ہیں اور تھوڑی سی اسپیسنگ بھی اس میں ڈال دیتے ہیں تاکہ ہمارے لیے کلیئر ہو۔ تو اس کے لیے میں یہاں پہ کرتا ہوں کہ ایک فریگمنٹ یوز کرتا ہوں اور اس کو یہاں پہ کلوز کر دیتا ہوں، اور یہاں پہ میں یوز کر رہا ہوں H2۔ اس میں کہتا ہوں کہ مائی کارٹ، ٹھیک ہو گیا۔ اس کو میں تھوڑا سا مارجن دے دیتا ہوں، تو کلاس مارجن باٹم 3، ٹھیک ہو گیا۔ اب جو یہ لسٹ ہے اس کو بھی تھوڑا سا مارجن دے دیتا ہوں، تو مارجن باٹم 5، ٹھیک ہے۔ اور جو لسٹ ہے پروڈکٹس لسٹ، اس کو بھی میں ہیڈنگ دے دیتا ہوں، تو H2، اور اس کو میں کہتا ہوں پروڈکٹس۔ اوبیسلی ہمیں اس کو فریگمنٹ میں یا کسی اور ایلیمنٹ میں ریپ کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ریئیکٹ کے کمپوننٹس میں سے ہم جسٹ سنگل ایلیمنٹ ریٹرن کر سکتے ہیں، ہم اس طرح نہیں کر سکتے ہم یہ بھی ریٹرن کریں اور یہ بھی ریٹرن کریں، لیکن اس کیس میں یہ ہو رہا ہے کہ پورے کا پورا ایز اے سنگل ایلیمنٹ ریٹرن ہو رہا ہے۔ اب ہم واپس جائیں تو یہ ہماری کارٹ ہے، کارٹ ایمٹی ہے، اور یہاں پہ میں کرتا ہوں ایڈ ٹو کارٹ آ گیا، ایڈ ٹو کارٹ، ایڈ ٹو کارٹ، تو یہاں پہ ایڈ ہو رہے ہیں۔ بائی دا وے اس کو بھی میں مارجن دے دیتا ہوں، کلاس مارجن باٹم 3، ٹھیک ہو گیا۔ ناؤ دے آر کنسسٹنٹ۔ لیٹس سے ہمارے پاس کارٹ ایمٹی ہے، تو ہمارے پاس یہاں پہ ایک میسج آ جائے کہ نو آئٹمس فاؤنڈ، تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جاتے ہیں اپنی کارٹ میں، اور یہاں پہ میں اس کو ریٹرن کرتا ہوں کہ اس طرح سے ایف کارٹ آئٹمس کی جو لینتھ ہے وہ ہے 0، تو دین ریٹرن کر دو ایک پیراگراف، اور اس میں لکھ دیں گے نو آئٹمس فاؤنڈ، ٹھیک ہے۔ تو نو آئٹمس فاؤنڈ، لیکن ہماری جو ہیڈنگ ہے وہ ڈیلیٹ ہو چکی ہے، تو میں کیا کرتا ہوں کہ میں اس ہیڈنگ کو یہاں سے کاپی کرتا ہوں، اور یہاں پہ میں اس کو تھوڑا سا ڈپلیکیٹ کر رہا ہوں۔ ویسے ڈپلیکیشن یہاں پہ اچھی نہیں ہے، لیکن میں فی الحال کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو ڈپلیکیٹ، اور اگین ریئیکٹ کو خوش کرنے کے لیے فریگمنٹ ایسے۔ تو اگر واپس آؤں نو آئٹمس فاؤنڈ اور ایڈ ٹو کارٹ کریں گے تو وہ ایڈ ہوتے جائیں گے۔ اب آپ لوگوں کے لیے ایک اسائنمنٹ ہے، بڑی ایزی سی اسائنمنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے ایڈ تو کر لیا، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ ایک ڈیلیٹ کا بٹن بھی ہونا چاہیے، جس میں ہم ڈیلیٹ کریں تو آئٹم یہاں سے ریموو ہو جائے۔ تو ایک کافی ایزی اسائنمنٹ ہے، میک شور کہ آپ اس کو خود کریں۔ تو آ جاتے ہیں ہم اپنی کارٹ کمپوننٹ میں، کیونکہ یہاں پہ ہمارے پاس یہ لسٹ ہے۔ اس لسٹ میں اگین ہم ایک بٹن ایڈ کر لیتے ہیں، تو بٹن، اور اس میں لکھ لیتا ہوں ڈیلیٹ، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہوگا جب اس بٹن پہ کلک کریں گے اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، لیکن پہلے اس میں تھوڑی سی اسٹائلنگ دے دوں، تو BTN اور BTN ڈینجر، ٹھیک ہے۔ اگر میں براؤزر پہ جا کے دیکھوں تو اگین ایک بٹن آ رہا ہے۔ اب میں کرتا ہوں کہ اس بٹن کو یہاں پہ پش کر دیتا ہوں، تو اگین ہمیں فلیکس یوز کرنا تھا، ڈی فلیکس جسٹیفائی کانٹینٹ بٹوین، ٹھیک ہے۔
तो हमारे पास बटन यहाँ पे आ गए हैं। अब मैं कहता हूँ कि जब इस बटन पर क्लिक करूँ तो ये आइटम डिलीट हो जाए। ठीक है, तो ये बटन है और इसमें हमने ऑन क्लिक का इवेंट यूज़ करना है। तो क्लिक और यहाँ पे एक फंक्शन कॉल होगा जिसमें हम जो कार्ट आइटम्स हमें मिल रहे हैं इसको हमने फ़िल्टर करके वो वाला आइटम डिलीट कर देना है जिसकी आईडी इस आइटम की आईडी के बराबर होगी। तो यहाँ पे मैंने आइटम कार्ड की जो स्टेट है उसको चेंज करना है, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगा सेट कार्ट आइटम फंक्शन सेट कार्ट आइटम्स। ठीक है, यहाँ पे मैं आके कहता हूँ कि सेट कार्ट आइटम्स और इसमें मैं फ़िल्टरिंग करूँगा। तो मैं कहता हूँ कि कार्ट आइटम्स जो हैं उसमें से मुझे फ़िल्टर करके दो। क्या फ़िल्टर करना है? अच्छा, मैं थोड़ा सा इसको सेव कर दूँ ताकि नीचे आ जाए। ठीक हो गया। अच्छा, इसमें मैं देता हूँ एक आइटम, बल्कि हम इसको आई दे देते हैं क्योंकि आइटम वर्ड ऑलरेडी यहाँ पे यूज़ हुआ है। आई दे देते हैं, इसको एरो फंक्शन में दे देते हैं। आई एज ए पैरामीटर एरो फंक्शन में हम आगे पास कर देते हैं और यहाँ पे मैं कंडीशन लगाता हूँ कि इफ़ आई डॉट आई डी इज़ इक्वल टू और इज़ नॉट इक्वल टू आइटम डॉट आई डी, देन वो रिटर्न कर दे लिस्ट। तो ये क्या करेगा कि फ़िल्टर करेगा उन सब आइटम्स पे और सिर्फ वो आइटम रिटर्न करेगा जो कि इस कंडीशन को फुलफ़िल कर रहे हैं। तो यानी कि वो आइटम जिनकी आईडीज़ सेम नहीं होंगी वो वापस रिटर्न हो जाएंगी, और जो आइटम्स की आईडीज़ सेम होंगी तो वो हमें रिटर्न नहीं होगा। तो अगर हम वापस आएँ और यहाँ पे मैं ऐड करूँ वायरलेस माउस और ब्लूटूथ हेडफोन, मैं ऐड करता हूँ वाटर बॉटल। अगर मैं इसको डिलीट करूँ तो डिलीट हो गया। वाटर बॉटल को डिलीट करूँ, ये भी डिलीट हो गया। और अगर इसको भी मैं डिलीट करूँ तो अगेन नो आइटम्स फाउंड। तो इट वाज अ वेरी इजी एग्जांपल